हेलो, नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल और अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद अहमद काज़मी, लेकर आया हूं आपका पसंदीदा कार्यक्रम ग्लोबल न्यूज़। इसमें हम आपको दिन भर की कुछ ख़ास अहम ख़बरें आप तक पहुंचाते रहते हैं, आपको अपडेट करते रहते हैं। अभी एक जो बड़ी ख़बर हमारे सामने है वो ये है कि नॉर्थ इराक़ के एक गांव पर तुर्की के फ़ौजियों ने कब्ज़ा कर लिया है। ये कोई पहली बात नहीं है कि तुर्की की फ़ौजें इराक़ में मौजूद हों। अब से पहले भी एक लंबे अरसे से वहाँ कुर्द जो उनके मुखालिफ हैं उनके ख़िलाफ़ लड़ाई के नाम पर तुर्की की फ़ौजें नॉर्थ इराक़ में कुछ इलाक़ों में रही हैं। ये एक गांव पर कब्ज़े करने की ख़बर अब आ रही है। ये बहुत ही अहम ख़बर है। नॉर्थ इराक़ के गांव पर तुर्की के फ़ौजियों ने कब्ज़ा किया है। इराक़ के जो सिक्योरिटी सोर्सेज हैं उन्होंने बताया है कि मुल्क के उत्तरी प्रांत यानी नॉर्थ के सूबे में दहोक में तुर्क फ़ौजियों ने चौथे दिन के अपने ऑपरेशन के दौरान बरवारी बाला नामी गांव को अपने कब्ज़े में ले लिया है। बगदाद अल यौम जो अखबार है उसकी रिपोर्ट के मुताबिक इराक़ के सिक्योरिटी सोर्सेज ने मंडे को बताया कि एक तरफ तुर्क फ़ौजी दहोक सूबे में ऑपरेशन कर रहे थे तो दूसरी तरफ तुर्क एयरफोर्स के फाइटर जेट इस सूबे के जबल कारा और सुकैरा गांव पर बमबारी कर रहे थे। ये बहुत ही बड़ी ख़बर है। तुर्की ने इराक़ में एक तरह से फ़ौजी कार्रवाई की है और उसमें एक गांव पर कब्ज़े की ख़बर है। दहोक इलाका ये है जहां कुछ ईसाई लोग वहां पर निस्बतन ज़्यादा रहते हैं और आम तौर पर ये उस इलाके में है जहां ये जो मौसुल शहर है, मौसुल से नॉर्थ की तरफ जब हम जाते हैं तब ये इलाका सामने आता है, यानी मौसुल से और तुर्की के बॉर्डर के बीच का इलाका है। इस सिक्योरिटी सोर्स ने बगदाद अल यौम को बताया कि तुर्क फ़ौजी दहोक सूबे में मतीन पहाड़ की तरफ बढ़ रहे थे कि उन्हें पीकेके के एलिमेंट्स के बड़े रेजिस्टेंस का सामना करना पड़ा। पीकेके एक मुखालिफ ग्रुप है कुर्दों का जिसने इराक़ के कुछ हिस्सों में, ख़ास तौर पे इराक़ के कुर्दिस्तान में अपने ठिकाने बनाए हुए हैं और वहाँ वो तुर्की की फ़ौज अक्सर कार्रवाई करती है। मतीन पहाड़ की स्ट्रेटेजिक नज़र से बहुत ही अहमियत से दी जाती है। जो मतीन पहाड़ है उसको स्ट्रेटेजिक नज़र से बहुत ही अहमियत से देखा जाता है। मैं ख़ुद उस इलाक़े में कुर्दिस्तान में, इराक़ के कुर्दिस्तान में गया हूँ 2003 की जंग के दौरान और मैं उन पहाड़ों से गुज़रा हूँ। ख़ुद जब मैं ईरान से इराक़ में 9 अप्रैल 2003 को जंग कवर करने के लिए जा रहा था, उसी पहाड़ की सीरीज़ के इलाक़े से गुज़रता हुआ मैं अरबिल पहुँचा था। तो ये एक दुश्वार गुज़ार किस्म के रास्ते हैं और उसमें तुर्की की फ़ौजें कुर्दिस्तान से ज़रा आगे हट करके मौसुल से ऊपर दहोक इलाके में इस वक्त कार्रवाई कर रही हैं। पिछले हफ्ते तुर्की ने नॉर्थ इराक़ में पीकेके के एलिमेंट्स का पीछा करने के लिए ऑपरेशन शुरू करने की बात कही थी। ये काफ़ी अहम है। तुर्क फ़ौज इराक़ में पीकेके के मेंबर्स के ख़िलाफ़ जंग के बहाने अक्सर वहाँ फ़ौजी ऑपरेशन कर रही है। ये बहुत बड़ी ख़बर है। तुर्की इस पूरे इलाके में अपने आप को बहुत बड़ी ताकत के तौर पर देखता है और अपनी ताकत इस हद तक बढ़ाने की कोशिश करता है कि पड़ोसी मुल्कों में जाकर के कब्ज़ा करता है। नाम ये लिया जाता है कि वो अपने मुखालिफ ग्रुप्स जो कुर्द मुखालिफ हैं उसको कंट्रोल करने के लिए वो फ़ौजी ऑपरेशन कर रहे हैं। ये इराक़ में तो है ही, इसके अलावा ख़ुद मैं आपको साथ साथ बता दूं कि इराक़ की कैबिनेट ने अक्टूबर 2012 में ये ऐलान किया था कि तुर्की फ़ौजें जो इराक़ में हैं वो एक इराक़ की सॉवरेनिटी और सिक्योरिटी की ख़िलाफ़ वर्जी करती है। चूँकि तुर्की फ़ौजें मिलिट्री बेसिस में इराक़ में मिलिट्री बेसिस बना करके पीकेके
کے خلاف استعمال کر رہی ہیں، یعنی کسی بھی ملک کی فوج کو دوسرے ملک میں کوئی ایسی کارروائی کرنے یا اپنا ملٹری بیس بنانے کا کوئی اختیار نہیں ہوتا۔ یہ عراق کی سوورنٹی، نیشنل انٹیگریٹی کے خلاف ہے، یہ بات عراق کہہ چکا ہے، اور وہ یہ بھی کہہ چکا ہے کہ یہ ترکی کی فوج کو قابض فوج مانتا ہے۔ اس کے علاوہ میں بتا دوں کہ ترکی نے سیریا کا بھی ایک بڑا علاقہ اپنے قبضے میں کیا ہوا ہے۔ ویکیپیڈیا کے مطابق یہ 2019 میں ایک ناردرن سیریا میں بفر زون بنایا گیا تھا، جس کی جو ترکی کی فوج کے کنٹرول میں ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ ترکی کی فوج کے ساتھ اس کی جو ایک طرح سے دوست گروپس ہیں، سیرین نیشنل آرمی، انہوں نے اس ایریے کو قبضہ کیا ہوا ہے، اور اس میں قبضے کی شروعات اگست 2016 میں ہوئی تھی، جب یہ سیریا کی سول وار جسے کہا جاتا ہے عام طور پر، جو دہشت گردوں کے ذریعے سیریا کے خلاف جنگ شروع کی گئی تھی، جس میں جنگ لڑنے یا دہشت گرد ترکی کے راستے سے ہی سیریا میں اور اس کے بعد عراق میں آئے تھے۔ یہ 150 کلومیٹر اور 30 کلومیٹر چوڑا، 150 کلومیٹر لمبا سیریا کا علاقہ ہے، ترکی کے بارڈر سے لگا ہوا، جو اس وقت ترکی کے کنٹرول میں ہے۔ یہ اس کا کل علاقہ جو بتایا جاتا ہے وہ 8,835 اسکوائر کلومیٹر ہے، جو تقریباً اس میں 1,000 بستیاں ہیں اور شہر ہیں۔ ان میں آفرین الباب، اعزاز، جرابلس، جندرس، راجو تال ابید اور راسل عین، یہ علاقے ہیں جو ترکی کے قبضے میں ہیں، جو سیریا کی زمین ہے، سیریا کے علاقے ہیں، اور ان سیٹلمنٹس میں جو کہ ISIL جسے کہا جاتا ہے، داعش جسے کہا جاتا ہے، اس کے نام کئی بار بدلے، کبھی ISIS، کبھی ISIL، اور عام طور پر عرب ملکوں میں اسے داعش کہا جاتا ہے، ان سے انہوں نے کنٹرول میں لیے تھے، اور اس میں سیرین ڈیموکریٹک فورسز SDF اور یہ ISIL ان سے قبضے میں لیے تھے، اور ان دونوں گروپس کو قانونی طور پر ترکی کی گورنمنٹ نے ٹیررسٹ گروپس کہا ہوا ہے، لیکن بہت ہی دلچسپ بات ہے، ان ٹیررسٹ گروپس کو ترکی نے مدد کی تھی سیریا اور عراق میں پہنچنے میں، اور سیریا کی حکومت بھی ترکی کو قابض فوج کہتا ہے جو اس کے علاقے میں قبضہ کیا ہوا ہے۔ تو ترکی کا جو ایک طرح سے ایکسپینشنسٹ پلان ہے، اس میں عراق اور ترکی کے علاقوں پر اس نے قبضہ کیا ہوا ہے۔ ہم نے ایک بار سیریا کے جرنلسٹ ڈاکٹر وائل عواد سے بات کی تھی، تو انہوں نے اس حد تک بتایا تھا کہ ترکی میں اسکولوں میں بچوں کو جو کریکولم، جو کتابیں پڑھائی جاتی ہیں، جو کورس ہیں، اس میں باقاعدہ یہ بتایا جاتا ہے کہ عراق کے بہت سے شہر، جس میں عراق میں موصل، جہاں پہ جو خلافت کا اعلان کیا تھا ابو بکر البغدادی نے، وہ، اور ادھر سیریا کے بھی بہت سے شہر، وہ سب ترکی کا حصہ ہیں، یہ بچوں کو پڑھایا جاتا ہے، یعنی وہ ایک طرح سے ایک ان کے اندر جذبہ بھرا جاتا ہے کہ جب بھی آپ کو موقع لگے تبھی ان دونوں ملکوں کے ان علاقوں کو واپس ترکی میں لینا ہے۔ تو یہ ترکی کا اپنا طریقہ ہے اس پورے علاقے میں، اور شاید وہ سلطنت عثمانیہ کو بحال کرنے کا خواب پالے ہوئے ہے، اسی وجہ سے اپنے پڑوس کے ملکوں کی زمینوں پر قبضہ کرنے کی کوشش کر رہا ہے۔ یہ ایک بڑی خبر تھی اس وقت، اس لیے میں آپ تک یہ لے کر کے پہنچا۔ آپ کو یہ کارکرم کیسا لگتا ہے گلوبل نیوز، اس کے بارے میں آپ ضرور اپنے نظریات کمنٹس میں ضرور لکھیں، اور میں پھر ایک درخواست کرتا ہوں کہ اگر آپ نے ابھی تک میڈیا سٹار ورلڈ یوٹیوب چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں اور گھنٹی دبانا نہ بھولیں، اور اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو ہمارے پیج کو لائک کریں، تاکہ آنے والے وقت میں آپ کو ہمارے ان سبھی کارکرموں کی خبر صحیح وقت پر مل سکے۔ اسی کے ساتھ مجھے دیجیے اجازت، دھنیہ واد، شکریہ، جے بھارت، جے ہند۔ میڈیا سٹار ورلڈ کے اور ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور سیدھے نوٹیفیکیشن پانے کے لیے بیل آئیکن دبائیں۔
اور اگر ہماری خبر سچی اور اچھی لگے تو اپنے واٹس ایپ، انسٹاگرام، فیس بک اور ٹویٹر اکاؤنٹ پر ضرور شیئر کریں۔